मेरी वफात के बाद मौसम सरमा की एक इंतहाई ठठरती शाम थी जब मेरी वफात हुई। उस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी मुझे डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की मगर मैं खिलाफ मामूल खामोश रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबीती कोर्स के सिलसिले में बैरून मुल्क था। छोटी बेटी और उसका मियाँ दोनों यूनिसेफ के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर थे। लाहौर वाली बेटी को मैंने फ़ोन ना करने दिया। उसका मियाँ बेहद मसरूफ़ है और बच्चों की वजह से खुद उसका आना भी मुश्किल है। रहे दो लड़के जो बैरून मुल्क हैं, उन्हें परेशान करने की कोई ज़रूरत ना थी। मैं और मेरी बीवी घर पर थे और एक मुलाजिम जो शाम ढले अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि नकाहत के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली, बीवी को पास बिठाया और उसे रकूम की तफसील बताने लगा जो मैंने वसूल करना थी और जो दूसरों को अदा करना थी। बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया, बोली, ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा सा कुछ हो तो आप डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर उसके एहतजाज में पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज गुरूब हो गया। तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगी। बीवी मेरे लिए सूप बनाने के लिए किचन में गई। उसकी गैर हाजिरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें ली और मेरी जिंदगी का सूरज गुरूब हो गया। मुझे महसूस हो रहा था कि आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से मैं बाहर निकल रहा हूं। फिर जैसे हवा में तैरने लगा और छत के करीब जा पहुंचा। बीवी सूप लेकर आई तो मैं उसे देख रहा था। एक लम्हे के लिए उस पर सकता तारी हुआ और फिर वो धाड़े मारकर रोने लगी। मैंने बोलने की कोशिश की मगर ये अजीब बात थी कि मैं देख सब कुछ रहा था मगर बोल कुछ नहीं सकता था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई। कराची से छोटी बेटी और मियाँ सुबह की फ्लाइट लेकर आ गए। तीनों बेटे बैरून मुल्क थे। वो जल्द से जल्द भी आते तो 2 दिन लग जाते। दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट सबकी नुमाइंदगी अच्छी खासी थी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आए थे। लहद में मेरे ऊपर जो सीलें रखी गईं, मिट्टी उनसे गुजर कर अंदर आ रही थी। मेरे बाएं पांव का अंगूठा जो जख्मी था मिट्टी के बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो गई। शायद फरिश्ते आन पहुंचे थे। इसी कैफियत में सवाल जवाब का सेशन हुआ। ये कैफियत ख़त्म हुई। मुझे महसूस हो रहा था कि अभी चंद लम्हे ही गुजरे हैं मगर फरिश्तों ने बताया कि तुम्हें फौत हुए 5 बरस बीत चुके हैं। फिर फरिश्तों ने एक अजीब पेशकश की। वो बोले, हम तुम्हें कुछ अरसा के लिए वापस भेज रहे हैं। तुम वहां दुनिया में किसी को नजर नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख लो। फिर अगर तुमने कहा तो तुम्हें दोबारा नॉर्मल जिंदगी दे देंगे, वरना वापिस आ जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और हाँ कर दी। फिर एक मदहोशी की हालत छा गई। आंख खुली तो मैं अपनी गली की नुक्कड़ पे खड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपनी घर की जानिब बढ़ रहा था। रास्ते में कर्नल साहब को देखा जो घर के बाहर खड़े थे। इंतहाई कमज़ोर लग रहे थे। ख्वाजा साहब बेगम के साथ वॉक पर निकल रहे थे। मैं अपने मकान के गेट पर पहुंचकर ठठक गया। ये क्या, मेरे नाम की तख्ती गायब थी। पोर्च में गाड़ी भी नहीं खड़ी थी। वफात से चंद हफ्ते पहले ही तो खरीदी थी। धचका सा लगा, गाड़ी कहाँ हो सकती है। बच्चों के पास तो अपनी अपनी गाड़ियां थीं। तो फिर मेरी बीवी जो अब बेवा थी, क्या गाड़ी के बगैर थी। दरवाज़ा खुला था। मैं सबसे पहले सीढ़ियां चढ़कर ऊपर अपनी लाइब्रेरी में गया। ये क्या, किताबें थीं ना अलमारी। राइटिंग टेबल, उसके साथ वाली महंगी कुर्सी, सोफ़ा, आला मरकज़ी मुलाजमत के दौरान जो शील्डें और यादगारें मुझे मिली थीं और अलमारी के ऊपर सजा कर रखी हुई थीं, बेशुमार फ़ोटो एल्बम, कुछ भी तो वहाँ नहीं था। मुझे फ़ारसी की कीमती ईरान से छपी हुई किताबें याद आईं। दादा जान के छोड़े हुए कीमती कलमी नुस्खे, गुलिस्तान सादी का नादर नुस्खा जो सोने के पानी से लिखा हुआ था और धूप और छाँव में अलग अलग रंग की लिखाई दिखाता था। मैं फिर मुर्दा होकर लाइब्रेरी से बाहर निकल आया।
بلائی منزل کا یہ وسیع و عریض لاؤنج بائیں بائیں کر رہا تھا۔ یہ کیا؟ اچانک مجھے یاد آیا کہ میں نے چکوال سے رنگین پائپوں والے سوت کے بنے ہوئے 4 پلنگ منگوا کر اس لاؤنج میں رکھے تھے۔ شاعر برادری کو یہ بہت پسند آئے تھے۔ وہ بھی غائب تھے۔ نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا، بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا۔ 5 برسوں بعد اتنی تبدیل ہو گئی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کا درد کیسا ہے؟ ایڑیوں میں بھی درد محسوس ہوتا تھا؟ دوائیں باقاعدگی سے میسر آ رہی تھیں یا نہیں؟ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا۔ نہ جانے بچے کیا سلوک کر رہے ہیں، مگر میں بول سکتا تھا نہ وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ بیوی بہت دیر تک باتیں کرتی رہی۔ جو اس طویل گفتگو سے میں نے محسوس کیا وہ یہ تھا کہ بچے مکان کو فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ ماں نے مخالفت کی کہ وہ کہاں رہے گی۔ بچے باضد تھے کہ ہمارے پاس رہیں گی۔ میری بیوی کو میری یہ نصیحت یاد آئی، ڈیرا اپنا ہی اچھا لگتا ہے، مگر وہ بچوں کی ضد کے سامنے ہتھیار ڈال چکی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ بیچی جا چکی تھی۔ بیوی نے خود ہی بیچنے کے لیے کہا تھا۔ اس کے لیے ایک چھوٹی آٹو ہی کافی تھی۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب ہو کر سب کو دیکھ رہا تھا۔ ایک بیٹی بیٹے کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھار ہی ابا مرحوم کا یعنی میرا ذکر آتا، وہ بھی سرسری سا۔ ہاں البتہ زینب میری نواسی اکثر نانا ابو کا ذکر کرتی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز کرسی نانا ابو لائے تھے نا جب میں چھوٹی تھی، اسے مت پھینکنا۔ ماں نے جواب میں کہا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے سہیلی کے گھر جانا ہے۔ میں شاعروں ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے اردو کا شاعر کہا کرتے تھے جیسے مجھے بھول ہی گئے۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا۔ گھاس اگی تھی، کتبہ پرندوں کے گند سے اٹا ہوا تھا۔ ساتھ والی قبروں کی بھی یہی حالت تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے اس دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑا، ذرہ بھر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی ہے، تاہم بچے، پوتے پوتیاں، نواسے سب بھول چکے تھے۔ ادبی حلقوں کے لیے میں اب تاریخ کا حصہ بن چکا تھا۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، نہ گھر میں نہ باہر، نہ تہذیبی حلقوں میں نہ معاشرے میں اور نہ ہی اقتصادی تبدیلیوں میں۔ زندگی بڑی تیزی سے گزر رہی تھی، تبدیلیاں آ رہی تھیں، ہوائی جہاز کی رفتار تیز ہو گئی تھی، دنیا کا سارا نظام سمٹ کر موبائل فون کے اندر آ چکا تھا۔ میں ان جدید ترین موبائلوں کا استعمال ہی نہیں جانتا تھا۔ فرض کیجئے میں فرشتوں سے التماس کر کے دوبارہ دنیا میں نارمل زندگی گزارنے آ بھی جاتا تو کہیں بھی میرا ویلکم نہ کیا جاتا۔ بچے پریشان ہو جاتے، ان کی زندگیوں کے اپنے منصوبے اور پروگرام تھے جن میں اب میری کوئی گنجائش نہ تھی۔ ہو سکتا ہے کہ بیوی بھی کہہ دیتی کہ تم واپس آ کر میرے مسائل میں اضافہ کر رہے ہو، میں اکیلی بچوں کے ساتھ رہ رہی ہوں، بچے اب تمہیں کہاں لے کر سنبھالتے پھریں گے۔ دوست تھوڑے بہت باقی بچے تھے، وہ بھی اب بیمار اور چل چلاؤ کے مراحل طے کر رہے تھے۔ میں واپس آتا تو دنیا میں مکمل طور پر انفٹ ہوتا، نئے لباس میں پرانے پیوند کی طرح، جدید بستی میں پرانے مقبرے کی طرح۔ میں نے فرشتوں سے رابطہ کیا اور اپنی آخری خواہش بتا دی، میں قبر میں واپس جانا چاہتا ہوں۔ فرشتے مسکرائے، ان کی بات بہت مختصر اور جامع تھی۔ وہ بولے، ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد جو خلا پیدا ہوگا وہ کبھی بھرا نہیں جا سکے گا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ خلا تو کبھی پیدا ہی نہیں ہوتا۔ ہمارے دماغوں میں بھی یہی سوچ ہے کہ یہ گھر، یہ کاروبار، یہ نوکری، یہ دنیا کی رونقیں، یہ بچوں کی کفالتیں، یہ بیوی کی ضرورتیں سب میری وجہ سے ہیں۔ اگر میں نہ رہا تو دنیا کی گردش رک جائے گی۔